एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच इसमें है सवाल इसमें एक्टिविटी सुन के याद रखना फिर जवाब देना शाबाश एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, एक बार फिर हम आप सबको अपने प्रोग्राम, आज सबके पसंदीदा प्रोग्राम जिसका नाम है एक तीन पाँच। क्या नाम है प्यारे बच्चों? एक तीन पाँच। जी हाँ नाजरीन, प्रोग्राम एक तीन पाँच में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, मरहबा कहते हैं। नाजरीन, उम्मीद करते हैं कि आपने हमारे पिछले एपिसोड के ज़रिए ढेर सारा इल्म दीन हासिल किया होगा। नाजरीन, हमारा आज का प्रोग्राम भी इल्म दीन से है भरपूर, जिसमें हम कुरान पाक से बहुत ही यूनिक, इंफॉर्मेटिव और मेमोरेबल मालूमात हासिल करने के साथ साथ नमाज, रोज़ा और मुख्तलिफ अहकामात इंशाअल्लाहुल करीम सीखने की कोशिश करेंगे और साथ ही शामिल करेंगे कुछ डिफरेंट, अमेजिंग और इंटरेस्टिंग एक्टिविटीज़, जिनके ज़रिए प्यारे बच्चों हमारा आईक्यू लेवल क्या होगा अब, हमारा आईक्यू लेवल क्या होगा अब, और नॉलेज में भी क्या होगा इजाफा। जी हाँ नाजरीन, आप भी हमारे साथ हमारे सिलसिले के आखिर तक शामिल रहिए और ढेर सारा इल्म दीन हासिल कीजिए। आइए नाजरीन, अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए एक हदीस पाक शामिल करते हैं। फरमाने आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है कि जिसने मुझ पर एक मर्तबा दरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता है और उसके नामा आमाल में 10 नेकियां लिख देता है ना? कितनी प्यारी हदीस है पाक कि एक मर्तबा दरूद पाक पढ़ रहे हैं और क्या उसका फ़ायदा क्या हो रहा है? हम पर 10 रहमतें भेजी जा रही हैं और हमारे नामा आमाल में 10 नेकियां लिखी जा रही हैं। तो हमें क्या करना चाहिए? दरूद पाक कसरत के साथ पढ़ना चाहिए। एक नहीं बल्कि 1000 नहीं बल्कि कसरत से जितना हो सके सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पढ़ने में कितनी देर ही है? 1 सेकंड ही लगा है। तो हमें क्या करना चाहिए? कसरत के साथ ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पाक पढ़ें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फ़ज़ाइल व बरक़ात हासिल कर सके। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हमारे साथ उज़ैर शाह साहब मौजूद हैं। आइए इनकी तरफ बढ़ते हैं और जानते हैं कि आज के हमारे सिलसिले का पहला सेगमेंट कौन सा है। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, चलिए बढ़ते हैं प्रोग्राम के पहले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है तिलावत और तर्जमा। एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच। जी प्यारे बच्चों, तिलावत के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अहमद भाई। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आज आप कौन सी सूरत की तिलावत करेंगे? सूरतुल कदर की। सुभान अल्लाह। जी शुरू कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र। लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फि शहर। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन
كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم. سبحان اللہ، ماشاء اللہ، ہم نے بہت ہی پیاری تلاوت کی. اللہ پاک آپ کی آواز میں مزید برکتیں عطا فرمائے، آمین. جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، دیکھا ہم نے کہ احمد بھائی نے کتنے خوبصورت انداز میں پارہ 30 سورہ قدر کی تلاوت کی. اب ہم بڑھتے ہیں طیب بھائی کی طرف جو ہمیں اس سورت کا ترجمہ کنز العرفان سے بتائیں گے. جی طیب بھائی. آئیے ناظرین ان خوبصورت آیات کا ترجمہ سنتے ہیں. ترجمہ قرآن کنز العرفان. بے شک ہم نے قرآن کو شب قدر میں نازل کیا، اور تجھے کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے. اس رات میں فرشتے اور جبرائیل اپنے رب کے حکم سے ہر کام کے لیے اترتے ہیں. یہ رات صبح طلوع ہونے تک سلامتی ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، چلیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے کلام. 1 3 5 1 3 5 1 3 5. جی پیارے بچوں، کلام کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے شاہ صاحب بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون سا کلام پڑھیں گے آپ؟ حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے. سبحان اللہ. جی شروع کیجیے. صلی علی نبی یہ نام صلی شفیعنا صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. ہم بھی مدینے جائیں گے آج نگی تو کل سگی. ہم بھی مدینے جائیں گے آج نگی تو کل سگی. آقا ہمیں بلائیں گے آقا ہمیں بلائیں گے آج نگی تو کل سگی. صلی علی نبینا صلی علی محمد. حضور سا کوئی انتظام ہو جائے. حضور سا کوئی انتظام ہو
جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے نصیب والوں میں میرا بھی نام ہو جائے جو زندگی کی مدینے میں شام ہو جائے جو زندگی کی مدینے میں شام ہو جائے میں شاد مروں گا اگر دم زباں پہ جاری محمد کا نام ہو جائے زباں پہ جاری محمد کا نام ہو جائے اور تمہاری نعت پڑھوں میں سنو لکھوں ہر دم یہ زندگی میری یوں ہی تمام ہو جائے یہ زندگی میری یوں ہی تمام ہو جائے حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو سبحان اللہ، ماشاء اللہ. ہم نے بہت ہی پیارا کلام پڑھا کہ حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے کہ سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے. اللہ پاک
آپ کو اس کلام کے صدقے بار بار میٹھے میٹھے مکے مدینے کی حاضری نصیب فرمائے، ہمیں بھی اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین کو اور کڈس مدنی چینل کی پوری ٹیم کو بار بار میٹھے میٹھے مکے مدینے کی حاضری نصیب فرمائے، آمین آمین۔ جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، چلیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے ایک سوال ایک ایکٹیویٹی۔ 1 3 5 1 3 5 1 3 5 تو جی پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے ایک سوال ایک ایکٹیویٹی۔ جی ہاں ناظرین، عام طور پر ہوتا کیا ہے، جب بھی کسی سے کوئی سوال کیا جاتا ہے تو وہ اس کا جواب یا تو بول کر دیتا ہے یا پھر لکھ کر دیتا ہے۔ آج کے ہم اپنے اس سیگمنٹ میں کچھ ڈیفرنٹ انداز سے چلیں گے۔ ناظرین، ہماری دونوں طرف ماشاءاللہ پیارے پیارے بچے موجود ہیں، ان کی 2 ٹیمز بنا لیتے ہیں، ایک طرف ٹیم اے تو دوسری طرف ٹیم بی۔ تو ان کی 2 ٹیمیں بن گئی۔ ہوگا کیا، ہوگا یہ کہ ہم دونوں ٹیموں میں سے ایک ایک ممبر کو سامنے بلائیں گے اور ان کے لیے اسکرین پر نمبرز چلائے جائیں گے۔ نمبرز چل رہے ہوں گے، یہ مدینہ بولیں گے تو وہ چلتے ہوئے نمبرز رک جائیں گے، جو بھی نمبر اسکرین پر سٹاپ ہوگا تو اس نمبر کا ہمارے سید عزیر شاہ صاحب انویلپس کے ساتھ موجود ہوں گے، وہ اس نمبر کا انویلپ نکالیں گے اور انویلپ میں کیا ہوگا، سوال ہوگا، اور ان سے وہ سوال کیا جائے گا اور یہ اس سوال کا جواب ہمارے سامنے ایکٹیویٹی بورڈ موجود ہے۔ ایکٹیویٹی بورڈ پر سٹکس بھی موجود ہیں، ایکٹیویٹی بورڈ پر سٹکس کے ذریعے ڈرا کر کے بنا کر دے گا۔ کیسے دے گا جواب؟ بنا کر دے گا سٹکس کے ذریعے۔ جی دونوں ٹیمز تیار ہیں؟ تو جی اب سلیکشن کرتے ہیں کہ ٹیم اے سے کون آئے گا اور ٹیم بی سے کون آئے گا۔ جی ٹیم اے سے کون آنا چاہے گا؟ آپ آئیں گے؟ ماشاءاللہ، کیا نام ہے آپ کا؟ مائک لیجئے، مائک میں بولیے۔ علی رضا۔ علی رضا، ماشاءاللہ، آ جائیے آ جائیے آگے۔ جی ٹیم بی سے کون آنا چاہے گا؟ آپ آنا چاہیں گے، کیا نام ہے آپ کا؟ مائک لیجئے۔ رافع، ماشاءاللہ، آگے آئیے۔ جی عزیر شاہ صاحب، آپ بھی اپنی پوزیشن کی طرف آ جائیے اور ہم بھی چلتے ہیں ان کی طرف اور جانتے ہیں کیا یہ ریڈی ہے، سٹاپ کرا پائیں گے کہ نہیں، یا پھر اپنی ٹیم کو جو ہے وہ ون کرانے میں ناکام ہوں گے۔ جی آپ ریڈی ہیں؟ جی سٹاپ کرا پائیں گے؟ جی کیا بول کے سٹاپ کرائیں گے؟ مدینہ۔ مدینہ، ماشاءاللہ۔ آپ بھی ریڈی ہیں؟ جی جی آپ کے لیے نمبر چلائے جائیں؟ جی ان کے لیے نمبر چلائے جائیں۔ 3 5 1 3 5 اس میں ہے سوال، اس میں ایکٹیویٹی، مدینہ۔ یاد رکھنا پھر جواب دینا۔ جی ایک نمبر سٹاپ کرایا ہے انہوں نے۔ جی عزیر شاہ صاحب بتائیے، ایک نمبر انویلپ میں ان کے لیے کیا سوال موجود ہے؟ جی سوال ہے کہ زکوٰۃ کا حکم کس سن ہجری میں نازل ہوا؟ جی کیسے دیں گے جواب اس کا؟ بول کر، لکھ کر، یا پھر وہ بنا کر؟ بنا کر دیں گے۔ جی بورڈ کی طرف آئیے، سٹکس موجود ہیں بورڈ پر، سٹکس کے ذریعے ڈرا کر کے ہمیں بتائیے کہ جواب اس کا کیا ہے۔ اس میں ہے سوال، اس میں ایکٹیویٹی، سن کے یاد رکھنا پھر جواب دینا۔ شاباش۔ 1 3 5 جی پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، سوال ہوا ہے زکوٰۃ کا۔ زکوٰۃ ہر صاحب استطاعت مسلمان پر فرض ہے، زکوٰۃ نکالنا ضروری ہوتا ہے۔ عام طور پر دیکھا جاتا ہے کہ لوگوں کے پاس بہت زیادہ مال دولت ہوتا ہے، زکوٰۃ ان پر واجب ہو رہی ہوتی ہے لیکن وہ زکوٰۃ نہیں نکالتے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہمارے پاس جو مال ہے، دولت ہے، اس کو اگر خرچ کریں گے، یعنی کہ راہ خدا میں دیں گے، زکوٰۃ وغیرہ یا نفلی صدقات وغیرہ کی صورت میں اگر ہم کسی کو دیں گے تو ہمارا مال دولت کم ہو جائے گا۔ ایسا نہیں ہے۔ جی بنا دیا آپ نے؟ کیا آنسر دیا؟ 2 بنایا ہے۔ جی عزیر شاہ صاحب بتائیے۔ جی ان کا جواب بالکل درست ہے۔ جی ٹیم اے نے درست جواب دے کر اپنی ٹیم کے لیے 10 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں۔ سبحان اللہ۔ جی آپ تشریف رکھیے۔ جی ٹیم بی ریڈی ہیں آپ؟ جی سٹاپ کرا لیں گے؟ چلائے جائیں آپ کے لیے نمبر؟ جی ان کے لیے نمبر چلائے جائیں۔ 1 3 5 1 3 5 1 3 5 مدینہ۔ جی 3 نمبر سٹاپ کیا۔ عزیر شاہ صاحب بتائیے 3 نمبر انویلپ میں ان کے لیے کیا سوال موجود ہے؟ جی سوال ہے کہ جو کوئی ایک بار سبحان اللہ کہتا ہے تو اس کے لیے جنت میں کتنے درخت لگتے ہیں؟ جی بول کر جواب دیں گے؟
नहीं, कैसे देंगे? स्टिक्स के जरिए बना स्टिक्स के जरिए। जी आ जाइए 5 6 1 3 5 1 3 जी। ये तो बोर्ड की तरफ जा रहे हैं, अभी देखते हैं ये क्या जवाब देते हैं। अपनी टीम के 10 पॉइंट्स हासिल करते हैं या फिर इनकी टीम को नुकसान का सामना करना पड़ेगा। जी बनाइए। बना लिया? क्या क्या बनाया? एक बनाया। जी उज़ैशा सब बताइए। जी इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, टीम बी ने भी दुरुस्त जवाब देकर अपनी टीम के लिए 10 पॉइंट्स हासिल कर लिए हैं। सुभान अल्लाह। जी तशरीफ ले आइए। जी प्यारे बच्चों, एक हदीस पाक में आता है कि जो कोई एक बार सुबहान अल्लाह कहता है उसके लिए जन्नत में एक दरख्त लगा दिया जाता है। सुभान अल्लाह। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, ये सेगमेंट भी हमारा कंप्लीट हुआ। आइए अपने अगले सेगमेंट की तरफ चलते हैं जिसका नाम है रैपिड फायर। 1 3 5 6 1 3 5 1 3 5 सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है रैपिड फायर। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, इस सेगमेंट में होगा कुछ यूं कि दोनों टीम से 5-5 सवालात किए जाएंगे। हर सवाल का जवाब देने के लिए इनके पास सिर्फ 3-3 सेकंड्स मौजूद होंगे। 3-3 सेकंड्स में जवाब तो देना है लेकिन दुरुस्त देना है। कहीं 3 सेकंड के चक्कर में, जल्दबाजी के चक्कर में जवाब गलत नहीं देना, जवाब दुरुस्त देना है। आइए बढ़ते हैं टीम ए की तरफ और देखते हैं कि इस सेगमेंट में टीम ए से कौन पार्टिसिपेट करना चाहेगा। जी आप करना चाहेंगे, क्या नाम है आपका? मोहम्मद अब्दुल्ला। मोहम्मद अब्दुल्ला, माशाल्लाह। आगे तशरीफ ले आइए। और टीम बी से कौन आना चाहेगा? आप आना चाहेंगे, माशाल्लाह। क्या नाम है आपका? इमरान अली। इमरान अली, माशाल्लाह। टीम बी से इमरान अली आना चाह रहे हैं। लगता है ये जितने पुरजोश हैं अपनी टीम को विन कराएंगे। आइए देखते हैं, आगे तशरीफ ले आइए। अब शुरू हुआ जाता है सवालात का सिलसिला। दोनों टीमों से 5-5 सवालात होंगे और वक्त होगा इनके पास सिर्फ 3-3 सेकंड्स का। 3-3 सेकंड्स में जवाब देना है, जोश के साथ मगर होश के साथ दुरुस्त जवाब देना है। पहला सवाल है, गुंबद खजरा में कितने रोशनदान हैं? 67। दुरुस्त जवाब। दूसरा सवाल है, गज़वा ओहद किस सने हिजरी में हुआ? 3 सन हिजरी। दुरुस्त जवाब। हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत 10 मुहर्रम शरीफ को किस सने हिजरी में हुई? 61 सन हिजरी। दुरुस्त जवाब। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कितने मुअज्जिन थे? 5 मौज़िन। दुरुस्त जवाब। आपसे आखिरी सवाल है, सूरह सफ की किस आयत में हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मुबारक नाम अहमद जिक्र हुआ? 6ठी आयत में। 6ठी आयत नंबर 6। 6 में। दुरुस्त जवाब। जी एक सवाल हुआ था आपसे कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कितने मुअज्जिन हैं। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, हमने तो एक ही मुअज्जिन रसूल के बारे में सुना था कि हज़रत बिलाल हबशी रदी अल्लाह ताला अन्हु ही नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुअज्जिन थे। लेकिन आज हमने सुना कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के 5 मुअज्जिन थे। आइए जानते हैं कि कौन कौन से हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुअज्जिन थे। एक तो थे हज़रत बिलाल बिन रबाह रदी अल्लाह ताला अन्हु, दूसरे हज़रत अमर बिन उम्मे मक्तूम रदी अल्लाह ताला अन्हु, तीसरे हज़रत साद बिन आइज रदी अल्लाह ताला अन्हु, चौथे हज़रत अबू महजूरा रदी अल्लाह ताला अन्हु, पांचवें थे हज़रत ज़ियाद बिन हारिस सुदाई रदी अल्लाह ताला अन्हु। ये थे वो सहाबा कराम जिनको ये शरफ़ मिला कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुअज्जिन बने, उन्होंने ये बरक़ात हासिल की। अल्लाह पाक इनके दरजात बुलंद फरमाए और इनके सदक़े हमारी बेहिसाब बख्शिश व मग़फ़िरत फरमाए। आइए नाज़रीन टीम बी की तरफ चलते हैं और इनसे सवालात होने जा रहे हैं। क्या रेडी हैं आप? जी आपसे सवालात शुरू होते हैं। पहला सवाल है, सूरह रहमान में कितनी आयतें हैं? 78। दुरुस्त जवाब। इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैह ने शाबान शरीफ की किस तारीख को विसाल फरमाया? 2 शाबान। दुरुस्त जवाब। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाहि अलैह की नमाज जनाजा के वक्त कितने गैर मुस्लिम इस्लाम लेकर आए थे? 20,000। दुरुस्त जवाब। जी आपसे चौथा सवाल है, नमाज वितर में
کتنی بار کانوں تک ہاتھ اٹھاتے ہیں؟ 2 بار. 2 بار. درست جواب. آخری سوال ہے آپ سے. اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کس سنہ ہجری میں ظاہری وصال فرمایا؟ 11 سنہ ہجری. درست جواب. تو جی اسی کے ساتھ اس سیگمنٹ کا اختتام ہوا. آئیے عزیر شاہ صاحب کی طرف چلتے ہیں اور جانتے ہیں کہ ٹیم اے کے کتنے پوائنٹس ہیں اور ٹیم بی کے کتنے پوائنٹس ہیں. جی عزیر شاہ صاحب بتائیے. ٹیم اے اور ٹیم بی کے دونوں کے 50-50 پوائنٹس ہیں. دونوں ٹیموں سے 5-5 سوالات ہوئے. سب کے سب درست جواب دے کر اپنی ٹیم کے لیے 50-50 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں. سبحان اللہ. جی ناظرین یہ سیگمنٹ بھی ہمارا کمپلیٹ ہوا. آئیے اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں جس کا نام ہے فکس دا مسٹیک. 1 3 5 6 1 3 5 1 3 5. جی پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے فکس دا مسٹیک. اس سیگمنٹ میں ہوگا کیا کہ ہمارے سامنے ایک وائٹ بورڈ موجود ہے. وائٹ بورڈ پر سوالات لکھے گئے ہیں. یہ سوالات ایسے ہیں کہ ان میں کہیں نہ کہیں غلطی موجود ہے اور ہم نے اس غلطی کو کیا کرنا ہے؟ درست کرنا ہے. فکس کرنا ہے. ہماری آسانی کے لیے نیچے 3 آپشنز بھی دیے گئے ہیں. ان آپشنز میں سے ایک صحیح آپشن کو درست آپشن کو چوز کرنا ہے اور اپنا آنسر فکس کرنا ہے. جی ٹیم اے ریڈی ہو آپ؟ جی. اور ٹیم بی؟ جی. جی اب میں چلتا ہوں وائٹ بورڈ کی طرف. آپ سب سے ہوں گے سوالات اور سوالات کے جواب کے لیے آپ سب کے پاس 3 آپشنز موجود ہیں. 3 آپشنز میں سے غور کے ساتھ آپ نے ایک آپشن کو فکس کرنا ہے اور درست آپشن کو فکس کرنا ہے تاکہ آپ کی ٹیم ون کرے. جی ہمارے پاس 6 سوالات موجود ہیں. پہلا سوال شروع کرتے ہیں. پہلا سوال ہے جامع مسجد یعنی جس مسجد میں جمعہ کی نماز ہوتی ہے وہاں نماز پڑھنا 300 نمازوں کے برابر ہے. جی ٹیم اے بتائیے 300 400 یا پھر 500؟ 500. 500. ٹیم اے نے جواب دیا ہے کہ 500 جواب درست ہے. اور ٹیم بی آپ کا کیا کہنا ہے کہ جامع مسجد یعنی جس مسجد میں جمعہ کی نماز ہوتی ہے وہاں نماز پڑھنا 300 نمازوں کے برابر ہے یا 400 یا پھر 500؟ 500. 500. ٹیم بی نے بھی جواب دیا ہے کہ جامع مسجد یعنی جس مسجد میں جمعہ کی نماز ہوتی ہے وہاں نماز پڑھنا 500 نمازوں کے برابر ہے. دونوں کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. اگلا سوال ہے مسجد نبوی میں لگاتار 30 نمازیں ادا کرنے والے کے لیے جہنم سے آزادی لکھی جاتی ہے. جی ٹیم میں بتائیے 20 30 یا پھر 40؟ 40. 40. ٹیم اے نے جواب دیا ہے کہ 40 آپشن جو ہے یہ درست ہے. ٹیم بی بتائیے کون سا آپشن درست ہے 20 30 یا پھر 40؟ 40. 40. ٹیم بی بھی یہی کہہ رہی ہے کہ 40 جواب درست ہے. یعنی کہ ان کے مطابق مسجد نبوی میں لگاتار 40 نمازیں با جماعت ادا کرنے والے کے لیے جہنم سے آزادی لکھی جاتی ہے. دونوں کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. اگلا سوال ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں گے اس کے لیے جنت کے اعلیٰ مقام میں 2 گھر بنائے جائیں گے. جی ٹیم میں بتائیے 1 گھر بنایا جائے گا 2 گھر یا پھر 3؟ 1 گھر بنایا جائے گا. جی ٹیم اے نے جواب دیا ہے کہ 1 گھر بنایا جائے گا اس کے لیے جس کے اخلاق اچھے ہوں گے. جی ٹیم بی بتائیے 3. 3. ٹیم اے کا کہنا ہے کہ 1 گھر بنایا جائے گا. ٹیم بی کا کہنا ہے کہ 3 گھر بنائے جائیں گے اور درست جواب ہے 1 گھر بنایا جائے گا. ٹیم بی سے غلطی ہو چکی ہے. آئیے اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں. اگلا سوال ہے جو علم حاصل کرنے کے لیے چلے اور اسے حاصل کر لے تو اللہ پاک اس کے لیے 3 گنا اجر لکھے گا. جی ٹیم میں بتائیے 2 گنا لکھے گا 3 گنا لکھے گا یا پھر 4 گنا لکھے گا؟ 2 گنا. 2 گنا لکھے گا. جی ٹیم اے نے جواب دیا ہے کہ 2 گنا لکھے گا. ٹیم بی آپ کیا کہیں گے؟ 2 گنا. 2 گنا. ٹیم بی کا بھی یہی کہنا ہے کہ 2 گنا لیکن دونوں کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں. سوال نمبر 5 ہے عشاء کی نماز میں وتر کے بعد 4 نوافل ادا کیے جاتے ہیں. جی ٹیم بی آپ بتائیے کتنے نوافل ادا کیے جاتے ہیں؟ کتنے نوافل ادا کیے جاتے ہیں 2 3 یا پھر 4؟ ٹیم بی
टीम बी 2, टीम बी का कहना है कि 2 नवाफिल अदा किए जाते हैं। टीम ए आप बताइए। 2, टीम बी का भी यही कहना है और टीम ए का भी यही कहना है और दुरुस्त जवाब भी यही है। दोनों टीमों का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। अगला सवाल है, इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैह ने 98 बार यानी 98 बार ख्वाब में अल्लाह पाक का दीदार किया। टीम ए बताइए 98 बार किया, 99 बार किया या फिर 100 बार किया? 99 बार। 99 बार, 99 बार। टीम ए कह रही है 99 बार किया। टीम बी बताइए कितनी बार किया? 98, 99 या फिर 100? 98। 99 99। टीम बी का भी यही कहना है। सवाल हुआ था इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैह ने 99 बार ख्वाब में अल्लाह पाक का दीदार किया। दुरुस्त जवाब था इसका 100 बार, यानी कि 100 मरतबा हज़रत इमाम आज़म रहमतुल्लाहि अलैह को ये शरफ मिला कि उन्होंने अल्लाह पाक का दीदार किया ख्वाब में। दोनों टीमों से यहाँ पर गलती हो चुकी है। जी उज़ैर शाह साहब बताइए कि टीम ए के कितने नंबर्स हैं और टीम बी के कितने नंबर्स हैं? इस सेगमेंट में टीम ए ने 5 सही जवाब दिए हैं और 1 गलत दिया है तो इनके 50 पॉइंट्स हैं, और टीम बी ने 4 सही जवाब दिए हैं और 2 गलत दिए हैं तो इनके 40 पॉइंट्स हैं। जी, टीम ए से 6 सवालात किए गए और टीम ए ने 5 के जवाबात दुरुस्त देकर अपनी टीम के लिए 50 पॉइंट्स हासिल कर लिए। और टीम बी से 6 सवालात हुए, इन्होंने 4 के दुरुस्त जवाब देकर अपनी टीम के लिए 40 पॉइंट्स हासिल कर लिए। सुभान अल्लाह। आइए नाजरीन अपने अगले सेगमेंट की तरफ चलते हैं जिसका नाम है सही तादाद लिखें। 1 3 5 1 3 5 1 3 5। जी प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, सेगमेंट शुरू हो चुका है सही तादाद लिखें। इस सेगमेंट में होगा यूं कि हमारे दोनों तरफ वाइट बोर्ड्स मौजूद हैं। वाइट बोर्ड्स पर आप लोगों ने नंबरिंग्स में आंसर्स देने हैं। आप लोगों से 5-5 सवालात किए जाएंगे। दोनों टीम्स के मेंबर्स ने वाइट बोर्ड पर नंबरिंग्स, पहले नंबरिंग्स डाल लेनी है 1 2 3 4 5, फिर उसके बाद आप लोगों से सवालात किए जाएंगे। आप लोगों ने उसके नंबरिंग्स में जवाबात देने हैं और नंबरिंग्स में जवाबात देने हैं, लेकिन आप दोनों को एक दूसरे की तरफ देखने की इजाज़त नहीं होगी। जी, टीम ए से कौन आना चाहेगा? आप आना चाहेंगे? क्या नाम है आपका? अब्दुल्ला। जी अब्दुल्ला भाई, आप आना चाहेंगे? आज जी आगे तशरीफ़ ले आइए। टीम बी में से मोहम्मद इब्राहिम भाई आना चाहेंगे? आप भी आगे तशरीफ़ ले आइए। जी, कैसे जवाबात देने हैं आप लोगों ने? लिख कर व्हाइट बोर्ड्स की तरफ। जी, आप अपने व्हाइट बोर्ड की तरफ आइए और आप इस व्हाइट बोर्ड की तरफ जाइए। जी, पहले नंबरिंग से लिख लें 1 से 5 तक अपनी आसानी के लिए। 1 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5। इसमें है सवाल, इसमें जी, नंबर्स लिख लिए हैं दोनों टीम्स ने। इनसे सवालात होने जा रहे हैं। पहला सवाल है, सूरह अनकबूत में कुल कितनी आयात हैं? अगला सवाल है, जन्नत के दरवाजों की चौखटों में से हर 2 चौखट के दरमियान कितने साल का फासला है? जी, अगला सवाल है, सूरह नूर में कुल हुरूफ की तादाद कितनी है? चौथा सवाल है, वाक़े करबला किस सिने हिजरी में पेश आया? आखिरी सवाल है, लफ्ज़ जन्नत में कुल कितने हुरूफ हैं? 1 3 5 1 3 5 जी, लिख लिया आप दोनों ने? जी, आगे तशरीफ ले आइए। 3 5 1 3 5। जी, सवालात हुए थे आपसे। पहला सवाल हुआ था, सूरह अनकबूत में कुल कितनी आयत हैं? क्या जवाब लिखा आपने? 67। आपने? 69। टीम ए से जवाब लिखने में गलती हो गई है। टीम बी का जवाब दुरुस्त है। अगला सवाल हुआ था, जन्नत के दरवाजों की चौखटों में से हर 2 चौखट के दरमियान कितने साल का फासला है? 70। आपने क्या जवाब लिखा? 40। टीम ए का फिर जवाब गलत हुआ। टीम बी ने दुरुस्त जवाब दिया। दुरुस्त जवाब है
40 साल का। अगला सवाल हुआ था सूरह नूर में कुल हुरूफ की तादाद कितनी है? 5670। 5670। आपने कितना लिखा? 5670। दोनों का जवाब दुरुस्त है। अगला सवाल हुआ था वाक़या करबला किस सन हिजरी में पेश आया? 61। 61 सन हिजरी। जवाब दुरुस्त है। अगला सवाल आखिरी हुआ था लफ्ज़ जन्नत में कुल कितने हुरूफ हैं? 3 हुरूफ हैं। दोनों का जवाब दुरुस्त है। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, दोनों टीमों से 5-5 सवालात हुए और दोनों ने पांचों के पांचों जवाब दिए, लेकिन टीम ए ने 5 में से 3 सवालात के जवाब दुरुस्त दिए और 2 सवालात के जवाब देने में इनसे गलती हुई और इन्होंने अपनी टीम के लिए 30 पॉइंट्स हासिल किए। और जी टीम बी से भी 5 सवालात हुए, इन्होंने पांचों के पांचों जवाब दुरुस्त देकर अपनी टीम के लिए 50 पॉइंट्स हासिल कर लिए हैं। आइए नाजरीन अपने अगले सेगमेंट की तरफ चलते हैं जिसका नाम है आप नंबर बताएं। 1 3 5 1 3 5 1 3 5। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, हम आखिरी सेगमेंट में पहुंच चुके हैं जिसका नाम है आप नंबर बताएं। इस सेगमेंट में कुछ होगा यूं कि कुरान पाक से रिलेटेड सवालात किए जाएंगे, कुरान पाक की आयतों की तरतीब के हवाले से या फिर कौन सी आयत किस नंबर पर है या सूरतों के हवाले से सवालात किए जाएंगे और उनके जवाबात दोनों टीम्स इंशाअल्लाह देंगी। रेडी हैं दोनों टीम्स? जी दोनों टीम्स इंशाअल्लाह जवाबात देंगी। सवालात होंगे कुछ यूं कि पहले एक सवाल इनसे होगा, दूसरा इनसे, 4 सवालात होंगे। अगर चारों सवालात में दोनों टीम्स ने 2-2 सवालात का जवाब दुरुस्त दिया तो हमारा सेगमेंट क्या हो जाएगा? टाई हो जाएगा। फिर इनसे एक और सवाल करेंगे ताकि कोई एक टीम आगे जाए। पहला सवाल है टीम ए से, कुरान पाक की सूरह इब्राहिम में कुल कितने रुकू हैं? ऑप्शन 1 रुकू है, 7 रुकू है या फिर 10 रुकू हैं सूरह इब्राहिम में? 10 9 8 7 6। 7 दुरुस्त जवाब दिया आपने। टीम बी की तरफ बढ़ते हैं। जिसने देखकर कुरान पाक की तिलावत की उसके लिए कितनी नेकियां लिखी जाएंगी? ऑप्शन है आपके लिए कि 10,000 या फिर 2,000 या फिर 3,000। 10 9 8 7 6 5। 3 10,000। 10,000 नेकियां लिखी जाएंगी। आपका जवाब गलत हो चुका है। दुरुस्त जवाब है कि 2,000 नेकियां लिखी जाएंगी। अगला सवाल है टीम ए से, तिलावत की तरतीब के एतबार से सूरह अनकबूत का कौन सा नंबर है? 28। आपसे गलती हो चुकी है। दुरुस्त जवाब है 29 नंबर है। जी टीम बी से सवाल है, 7वीं आयत सजदा कुरान पाक के कौन से पारे में है? ऑप्शन है आपके पास पारा नंबर 19, पारा नंबर 20, पारा नंबर 30। पारा नंबर 20। पारा नंबर 20। आपने भी गलत जवाब दिया है। दुरुस्त जवाब है पारा नंबर 19 में है। इसी के साथ हमारे इस सेगमेंट का भी वक्त कंप्लीट हुआ। आइए उज़ैर शाह साहब की तरफ चलते हैं कि दोनों टीमों ने कितने कितने मार्क्स हासिल किए हैं, फिर इसके बाद फाइनल स्कोर्स की तरफ चलते हैं। जी उज़ैर शाह साहब बताइए। टीम ए ने पहले 10 पॉइंट्स, पहले एक जवाब दुरुस्त दिया और एक जवाब गलत दिया तो इनके 0 पॉइंट्स हैं, और टीम बी ने दोनों जवाब गलत दिए तो इनके -20। जी टीम ए ने एक सवाल का दुरुस्त जवाब दिया, 10 पॉइंट्स हासिल किए, फिर एक सवाल का गलत जवाब दिया, 10 पॉइंट्स वही माइनस करवा लिए तो इनके 0 पॉइंट्स हुए। और टीम बी ने दोनों जवाब गलत दिए तो इनके -20। और टीम बी ने दोनों सवालात के गलत जवाबात दिए, इनके -20 पॉइंट हुए। आइए उज़ैर शाह साहब की तरफ चलते हैं कि फाइनल हमारे स्कोर्स क्या हैं दोनों टीम्स के। टीम ए ने 140 पॉइंट्स हासिल किए हैं। टीम ए ने आज के हमारे सेगमेंट के 140 पॉइंट्स हासिल किए हैं। और टीम बी ने टोटल पॉइंट्स हासिल किए हैं 130 पॉइंट्स। टीम बी ने 130 पॉइंट्स हासिल किए हैं। तो इससे ये साबित हुआ कि आज के हमारे इस सेगमेंट को टीम ए ने विन कर लिया है। जी नाजरीन, इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है, लेकिन उससे पहले हम अपने शहज़ेब भाई से एक बार फिर कलाम सुनते हैं। जी शहज़ेब भाई।
کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا مدینہ ہے، بس میرا مدینہ ہے، کیا بتاؤں اٹھ کے جاؤں کہاں مدینے سے، اٹھ کے جاؤں کہاں مدینے سے، میں اٹھ کے جاؤں مدینے والے، اٹھ کے جاؤں کہاں مدینے سے، کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے، کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو، اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو، اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو، جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے، جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے، کیا بتاؤں اور دل فدا ہے مدینے والے پر، دل فدا ہے ہمارا، دل فدا ہے مدینے والے پر، دل منور میرا مدینہ ہے، دل منور میرا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا مدینہ ہے، کیا بتاؤں سبحان اللہ۔ جی پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے، ہمیں اجازت دیجیے، مسکراتے رہیے، خوش رہیے، خوشیاں بانٹتے رہیے، نمازوں کی پابندی کیجیے، رمضان المبارک کا پیارا پیارا مہینہ آ رہا ہے، اس میں عبادتیں کرنے کے لیے کمر باندھ لیجیے،
روزے بھی رکھنے ہیں, نمازیں بھی پڑھنی ہیں, نوافل بھی پڑھنی ہے. کتنا برکتوں والا, رحمتوں والا, مغفرت کا مہینہ ہے, تو اس حساب سے تیاریاں کیجئے. انشاءاللہ خوب عبادتیں کریں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ہر صحابی نبی جنتی جنتی, ہر صحابی نبی. جنتی جنتی. کڈز مدنی چینل, ہمارا مدنی چینل, کڈز مدنی چینل. ہمارا مدنی چینل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. 1 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5. اس میں ہے سوال, اس میں ایکٹیویٹی, سن کے یاد رکھنا پھر جواب دینا. شاباش. 1 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5. بچوں کا مدنی